अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूँ आबिद अंदलीब। नाजरीन, एक ही खबर है। खबर यह है कि मिशन नूर कामयाब हो गया है। खबर यह है कि लाखों लोग, बल्कि करोड़ों लोग पूरी दुनिया में अपने घरों की मस्जिदों पे होंगे, अजानें देंगे, रोएंगे, अल्लाह के आगे फरियाद करेंगे और उसके बाद वीडियो सोशल मीडिया पर आएंगी। लेकिन उससे ठीक 10-15 घंटे पहले पूरे निज़ाम की चीखें निकल गई हैं। नाजरीन, इस वक्त इस्टेब्लिशमेंट का मुझे लगता है सबसे बड़ा मसला पाकिस्तान के अंदर चलने वाली मिशन नूर की एक सदा है और अजानों की सदा है जो अर्श का सीना हिला कर रख देगी, जो पूरा अर्श हिला देगी। और इसलिए खौफ है कि इसको यहूदियों के साथ जोड़ा जाए, इसको कादियानियों के साथ जोड़ा जाए। रात भर से एक एफर्ट नजर आई और बड़ी ही अजीब और बेहुदा एफर्ट नजर आई कि ये सब जो है ये मुमासलत है कादियानियों के किसी इवेंट के साथ। उलमा को एक्टिव कर दिया गया है, बड़े बड़े लोगों को एक्टिव कर दिया गया है। ऑडियोज आ गई हैं नाजरीन, मैं एक ऑडियो आपके सामने रखूंगा। इस मिशन नूर का कितना खौफ है जो अभी शुरू नहीं हुआ, जो आज रात 9 बजे शुरू होगा। उसको करोड़ों लोग उसका इंतजार कर रहे हैं, उसको इस वक्त वीडियोस देख चुके हैं मिशन नूर की। मैं आपके सामने वो तफसील रखने से पहले वो ऑडियो रखता हूँ नाजरीन, जिस ऑडियो को लेकर आपको अंदाजा होगा कि पूरा निज़ाम किस कदर एक आजान से खाइफ है, पूरा निज़ाम किस कदर लोगों की छतों पर आजानें देने से खाइफ है। ये हो क्या गया, यानी पहले जो सियासतदान थे वो काबू आ गए, पार्टी के बड़े बड़े लोग काबू आ गए, लेकिन ये जो आवाम है ये काबू नहीं आएगी। ये जो आवाम है इसको कंट्रोल नहीं किया जा सकता। अब एक ऑडियो फैलाई गई, झूठी ऑडियो। ये ऑडियो सुने। हम अभी राब्ता करना शुरू कर रहे हैं सबसे। देखिए, मिशन नूर के हवाले से कुछ चीजें सामने आई हैं और कि ये कादियानियों के से इससे जो मुमासलत बनती है सितंबर की भी और मिशन नूर की भी, तो हम इंशाल्लाह सुबह तक बाकायदा ऐलान भी करवा रहे हैं। लेकिन बिल्कुल इसके हवाले से इससे डिटैच कर लें सब लोग अपने आप को। हम अभी राब्ता करना शुरू कर रहे हैं सबसे, पीटीआई ऑफिशियल से भी करेंगे। तो फिलहाल अपने आप को इससे अलहदा करें सब लोग और हंगामी तौर पर इसको देखें। बिल्कुल इसकी जो पोस्ट है वो डिलीट करें। अब ये पता नहीं कहा जा रहा है कि ये कोई हलीम आदिल है और ये बता रहे हैं जी कि मिशन नूर जो है वो कादियानियों का इवेंट है और अपने आप को इससे अलग कर दें। अब ये जो बुखलाट है ये इस बात का ऐलान है कि मिशन नूर कामयाब हो गया है। ये इस बात का ऐलान है कि मिशन नूर में आने वाले लोग वो बेकाबू हो गए, उनको कंट्रोल नहीं किया जा सकता, वो बहुत बड़ा तूफान बन गए। अब कहानी क्या की जा रही है नाजरीन, एक मौलवी है, इस तरह के बेशुमार मौलवी हैं। आपको याद होना चाहिए कि ये जो मौलवी हैं, जो चाबी वाले मौलवी हैं, ये जजेस के मामलों में भी एक्टिव हो जाते हैं। ये मिशन नूर पे अजान अगर कोई देना चाहे घर की छत पे जाके उसके ऊपर भी एक्टिव हो जाते हैं और ये सुहेल वड़ाइच की इब्तिला को भी लेकर एक्टिव हो जाते हैं। लेकिन अगर ये एक्टिव नहीं होते तो मस्जिदों मदरसों के अंदर जो वहाँ पे जो कुछ किया जाता है बच्चों के साथ उसके ऊपर इनको कोई फर्क नहीं पड़ता। माजरत के साथ ये मौलवी वहाँ एक्टिव नहीं होते, वहाँ इनका फतवा नहीं आता। जो पाकिस्तान में मासूम बच्चे शहरी शहीद मारे जाते हैं, शहीद किए जाते हैं दहशत गर्दी से, वहाँ ये इकट्ठे नहीं होते। यहाँ पे ये सब इकट्ठे हो रहे हैं। ये कह रहे हैं जी मिशन नूर क्या, ये एक मौलाना समीउल्लाह है, JUI फेक है कोई। ये कह रहे हैं जी कि चियोट रुबवा में हर साल एक तकरीब मुनक्कद होती है जिसमें इसी साल बलूगत को पहुंचने वाले कादियानी अपने अपने हुजरों और घरों में एक वक्त का तयन करके ऊंची आवाज में अपने झूठे नबी से बेत होकर इसका इकरार करते हैं। अमीर तबका जो खर्चा करके इंग्लैंड जा सकता है वो वहाँ सामने जाकर ऐन उसी दिन और वक्त मिर्जा के हाथ बेत होते हैं और इसे नबी मानने का इकरार करते हैं। इसको कादियानी मिशन नूर कहते हैं। अब हमने तो सुना था कि अल्लाह नूर समावात वल अर्ज़, अल्लाह ज़मीन और आसमान का नूर है। हमने सुना है कि एक नूर के नाम से एक पूरी आयत है और नूर रोशनी है, नूर अंधेरों को चाक करने वाली रोशनी है, नूर जुल्मत को चाक करने वाली रोशनी है। यहाँ पे इन्होंने ये फतवा दे दिया। आज़ान क्या है? वो जो आज़ान, आओ कामयाबी की तरफ, आओ फलाह की तरफ, हय्य अल सलाह, हय्य अल फलाह, अल्लाहु अकबर, वो इस आज़ान से डर गए और बड़े बड़े फतवे घड़ दिए मौलवियों ने। यानी मौलवियों को आप चाबी दे दो और इनसे फतवा ले लो, जो मर्जी टॉपिक हो मौलवियों से आप फतवा ले लो, मौलवी आपको फतवा दे देंगे। हमारा ये अकीदा है कि आज़ान जो है वो आसमान को हिला देती है, वो आसमान तक पहुंचती है। हमारा ये अकीदा है कि आज़ान जो है वो एक सदा है, वो एक नदा है, जो एक उम्मीद की, एक आस की और एक इनकलाब की आवाज़ है। और इनको आज़ान से मसला हो गया है। पूरी रात से सियासतदान भी इकट्ठे हो गए,
مولوی بھی اکٹھے ہو گئے کہ مشن نور جو ہے وہ کامیاب نہ ہونے پائے، لیکن میں اب آپ کو بتاتا ہوں یہ کامیاب ہو گیا ہے۔ اس وقت کروڑوں لوگ مشن نور کا انتظار کر رہے ہیں۔ ہونا کیا ہے بھائی؟ ہونا یہ، اس کا مقصد یہ ہے، مشن نور پاکستان کی عوام تمام ریاستی اداروں سے نا امید ہو چکی ہے۔ اب ہم عوام ان ظالم حکمرانوں کے خلاف اپنا مقدمہ اللہ کی بارگاہ میں پیش کریں گے۔ 20 سپتمبر رات 9 بجے تمام اہل خانہ کو لے کر چھت پر جمع ہوں۔ 20 سپتمبر یعنی آج ہفتے کی رات 9 بجے لوگ گھروں کی چھتوں پہ پہنچیں گے۔ یہ لاکھوں لوگ نہیں ہوں گے، یہ کروڑوں لوگ ہوں گے، آپ دیکھ لیجئے گا۔ جس لیول کی کوریج اس مشن نور کو ملی ہے، اس سے پہلے کسی سیاسی ایونٹ کو اتنی کوریج نہیں ملی، کسی مذہبی ایونٹ کو اتنی کوریج نہیں ملی۔ آپ یہ اندازہ لگا لینا لوگ اتنے تنگ آئے ہوئے ہیں، یعنی اب لوگوں کو پتہ ہے آزان دینے سے تو کوئی پرچہ نہیں کٹے گا، لوگ آزان دیں گے، لوگ گھروں کی چھتوں پہ چڑھیں گے۔ لوگوں کو یہ خوف ہوتا ہے یار پرچہ کٹے گا، ماریں گے، اغوا کر لیں گے، غائب کر لیں گے۔ اب ان کو یہ پتا گھر کی چھت پہ کوئی پرچہ نہیں کٹے گا، کم از کم آزان دینے سے یہ پرچہ نہیں کاٹ سکتے، کیا پتا یہ کاٹ بھی لیں گے، ان کا کوئی پتہ نہیں ہے۔ لیکن اب وہ کہہ رہے ہیں کہ اگر خود نہیں دے سکتے تو موبائل فون یا اسپیکر پر آزان لگائیں، اگر چھت تک رسائی نہیں تو ان دونوں میں سے ایک کام اپنے صحن میں کریں، اور اگر یہ تینوں کام نہیں کر سکتے تو چھت یا صحن میں کھڑے ہو کر اظہار یکجہتی کے لیے آزان سن لیں، ہاتھ اٹھا کر ان ظالم حکمرانوں سے نجات کے لیے دعا کریں۔ اب مجھے یہ بتائیں یہاں پہ کوئی قادیانی کا کانسیپٹ کہاں سے آ گیا؟ لوگ کہہ رہے ہیں خدا سے دعا کریں، مشن نور والے کہہ رہے ہیں خدا سے دعا کریں، آزان دیں۔ وہ کون سی کوئی خدا نہ خواستہ، اللہ معاف کرے، کوئی غلط آزان دے رہے ہیں، کوئی نئی آزان ایجاد کر رہے ہیں، وہ ایک ہی آزان دے رہے ہیں۔ اور اتنا خوف، اتنی بزدلی کہ یار مشن نور کامیاب نہ ہو، تو یہ جو آپ آڈیوز آ رہی ہیں اس کا مطلب ہے مشن نور کامیاب ہو گیا۔ مشن نور کا اتنا خوف ہے اس نظام کو کہ لوگ گھروں کی چھتوں پہ جب چڑھ گئے، آزانیں دے دی، 20-25 ہزار ویڈیوز آ گئی، تو یہ ایک ٹرینڈ بن جائے گا۔ ناظرین اس کے بعد یہ سلسلہ یہاں پہ رکے گا نہیں۔ مشن نور تو کامیاب ہو گیا ہے۔ مشن نور میں آپ دیکھیں گے لاکھوں نہیں کروڑوں لوگ گھروں کی چھتوں پر ہوں گے، وہ روئیں گے، وہ اللہ سے دعا مانگیں گے، چونکہ قوم نے سب کچھ کر لیا، گولیاں بھی کھا لی، تکلیفیں بھی اٹھائی، جیلیں بھی اٹھائی، ووٹ بھی دیا، مینڈیٹ چوری ہوا، جو پاسبل تھا پاکستانی قوم نے وہ کیا ہے۔ یہ اگر کوئی یہ کہتا نا کہ یار اس قوم نے کچھ نہیں کیا، یہ بہت زیادتی ہے۔ ٹھیک ہے اگر کچھ لوگوں کا ماننا ہے کہ یار انقلاب نہیں آیا، یہاں پہ لوگ نکلتے نہیں ہیں، یہ بات نہیں کہنی چاہیے۔ بہت تکلیفیں اٹھائی ہیں ان لوگوں نے، ہمیں یاد، ہم نے ڈی چوک میں ان کو مرتے ہوئے دیکھا ہے، ہمیں یاد ہے ان کے اوپر ہم نے 26 نمبر پہ فائرنگ ہوتی ہوئی دیکھی ہے، پوری قوم نے دیکھی ہے ان کے ساتھ کہاں پہ کیا کیا ہوا ہے۔ لیکن یہ لوگ گھروں کی چھتوں پہ ضرور جانے والے ہیں بھائی، آپ جو مرضی کر لیں، جتنا مرضی زور لگا لیں، لوگ گھروں کی چھتوں پہ جائیں گے اور وہ اذانیں دیں گے اور وہ ان کی ویڈیوز بھی آئیں گی۔ خوف یہ ہے کہ یہ کامیاب نہ ہو، لیکن مجھے لگتا ہے کہ یہ کامیاب ہو چکا ہوا ہے۔ ایک خبر ناظرین یہ بھی ہے کہ رات کو واجد گیلانی جو اپنے آپ کو جنہوں نے پیش کیا، وہ انہوں نے اسلام آباد بار کے جو صدر ہیں، انہوں نے کہا جی کہ ان کے اوپر چاقو اور چھریاں لے کر وکلا آئے اور انہوں نے ان کے اوپر حملہ کر دیا۔ تو اب اس کی بات کی تصدیق ہوئی ہے کہ واجد گیلانی کی بدیت میں جو درج مقدمہ تھا اس کو لے کر رات کو 1 بجے جو پولیس ہے وہ ایڈوکیٹ ایمان مزاری اور ہادی علی چٹھا کے گھر پہ جا کے انہوں نے ریڈ کیا ہے، اور یہ بہت ہی افسوسناک ہے، بہت شرمناک ہے۔ جو بڑے بڑے وکلا ہیں وہ کہتے ہیں وہ میں سپریم کورٹ کا وکیل ہوں، میں اسلام آباد بار کا صدر ہوں، اور ان لوگوں نے میرے اوپر حملہ کر دیا۔ اور ویڈیوز جو سامنے آئی ہیں، ویڈیوز میں ہادی جو ہیں وہ ان کا نعرہ مار رہے ہیں، جو ایمان مزاری ہیں وہ کہہ رہی ہیں واجد گیلانی قدم بڑھاؤ، ہم تمہارے ساتھ ہیں، اور ہادی چٹھا کہہ رہے ہیں واجد گیلانی زندہ باد۔ جب آپ اس قدر اپنے آپ کو ایکسپوز کرتے ہیں، یقین مانے آپ کی زندگی بے مقصد ہو جاتی ہے، آپ کے پلے کچھ رہ نہیں جاتا پھر۔ اور یہ واجد گیلانی جو ہے مجھے لگتا ہے یہ قاضی عیسیٰ سے بھی اس کا برا انجام ہوگا۔ اجازت دیجیے، اپنا خیال